Hello everyone and Assalamu alaikum. Welcome to the Lazak Academy and I believe you all will be great. आज हम एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट एडवांसमेंट के बारे में बात करने जा रहे हैं जो कि इस्लामाबाद में हुई 17th OIC समिट कंडक्ट हुआ इस्लामाबाद में 17th से 19 दिसंबर में और 57 मेंबर्स ऑफ OIC इस एक्स्ट्राऑर्डिनरी कॉन्फ्रेंस में इनवाइटेड थे. ये एक्स्ट्राऑर्डिनरी क्यों थी? क्योंकि ये स्केड्यूल के मुताबिक नहीं थी, एक हट के थी. OIC स्टैंड्स फॉर ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन और इसके साथ साथ P5 मेंबर्स ऑफ यूनाइटेड नेशंस जिसमें चाइना है, रशिया है, USA है, UK है और फ्रांस है, वो भी इनवाइटेड थे. P5 मेंबर्स वो हैं जिनके पास वीटो पावर है और उसके साथ साथ जर्मनी, जापान, इटली और कनाडा भी इस समिट में इनवाइटेड थे. साथ में इंटरनेशनल मॉनेटरी इंस्टीट्यूशंस जैसे कि IMF, वर्ल्ड बैंक भी इनवाइटेड थे और अफ़गान तालिबान ने भी इस समिट में पार्टिसिपेशन की. और ये मीटिंग की रिक्वेस्ट सऊदी अरेबिया ने की थी, जो पाकिस्तान ने कहा था कि हम इसको पाकिस्तान में कंडक्ट करेंगे. इस मीटिंग का सिर्फ एक ही एजेंडा था और वो था कोलैप्सिंग इकोनॉमी ऑफ अफ़गानिस्तान. जब अमेरिकन विड्रॉल हुआ उसके बाद जो इकोनॉमी थी अफ़गानिस्तान की वो कोलैप्स कर गई. उनके पास बिल्कुल पैसा नहीं था. वो बजट बनाए, वो चीज़ों को परचेज़ करें, वो मेडिसिन को बाय करें, वो फूड को बाय करें और वहाँ पे फूड इनसिक्योरिटी और फाइनेंशियल क्राइसिस और बहुत सी ऐसी चीज़ें वो वहाँ पे अफ़गानिस्तान में उन्होंने जन्म लिया. अब अफ़गानिस्तान में हो क्या रहा है? अफ़गानिस्तान में जो इंसानी क्राइसिस है, ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है, वो पीक पे है जब से तालिबान ने टेक ओवर किया है. उसकी बहुत सी वजूहत हैं. जब जंग हो रही थी तो अफ़गानिस्तान को कौन सपोर्ट कर रहा था? अफ़गानिस्तान को सबसे ज़्यादा अमेरिका सपोर्ट कर रहा था और उनका जो बजट था वो भी अमेरिका ही बनाता था और अमेरिका बनाने में हेल्प करता था, उनको एड देता था, उनको फैसिलिटेट करता था और वो बजट बनाते थे. लेकिन जैसे ही तालिबान पावर में आए तो USA ने उनके $10 बिलियन सीज़ कर दिए, मुंजमद कर दिए. मतलब ये कि तालिबान उन पैसों को इस्तेमाल नहीं कर सकता. अब इससे हुआ क्या? वहाँ पे फूड क्राइसिस और हेल्थ क्राइसिस ने जन्म लिया. जब आपके पास पैसे नहीं होते तो आप खुराक कैसे ख़रीदते हैं, आप डॉक्टर्स को सैलरीज कैसे देते हैं, आप मेडिसिन कैसे ख़रीदते हैं? तो आपके पास तो पैसे ही नहीं होते. फिर इस सारी सिचुएशन में जब अमेरिका पीछे रहा तो इंटरनेशनल कम्युनिटी भी नहीं आई, क्योंकि इंटरनेशनल कम्युनिटी अमेरिका की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कुछ नहीं करती. और अकॉर्डिंग टू अ रिपोर्ट 23 मिलियन पीपल आर फेसिंग हंगर, कि 23 मिलियन लोग जो हैं अफ़गानिस्तान में वो भूखे हैं. और अब क्यास क्या था? सबसे बड़ी क्यास की सिचुएशन, रेस्टलेसनेस पैदा कब हुई कि यूनाइटेड नेशंस ने तालिबान गवर्नमेंट को एक्सेप्ट नहीं किया. दुनिया के जितने भी ममालिक हैं वो यूनाइटेड नेशंस के मेंबर्स हैं. तो जब तक यूनाइटेड नेशंस ग्रीन सिग्नल नहीं देगा दुनिया का कोई मुल्क भी तालिबान गवर्नमेंट को एक्सेप्ट नहीं करेगा, जिसकी वजह से उनसे ओपनली ट्रेड नहीं हो सकती, उनके साथ उनको लोन्स नहीं दे सकते एंड अ लॉट ऑफ अदर स्टफ. तो यूनाइटेड नेशंस अगर एक्सेप्ट कर लेता तालिबान को तो ये क्यास भी थोड़ा सा ख़त्म हो जाता. ये क्राइसिस थोड़ा सा होता क्राइसिस लेकिन थोड़ा सा कम होता. और फिर अफ़गानिस्तान की गवर्नमेंट के पास अपने एम्प्लॉयज़ को, अपने डॉक्टर्स को, अपने टीचर्स को जो हैं उनको सैलरीज देने के पैसे भी नहीं हैं. जब मुल्क में रोज़गार नहीं होता, जब मुल्क में पैसा नहीं होता तो फिर वहाँ से लोग हिजरत करके दूसरे ममालिक में जाते हैं, जैसा कि पहले हुआ और पाकिस्तान में अफ़गान मुहाजिरीन आए. न सिर्फ अफ़गानिस्तान में आए बल्कि ईरान में भी गए और यूरोपियन कंट्रीज़ में भी गए. सो अभी भी अगर सिचुएशन ऐसी रही, अगर ये क्राइसिस रहा तो फिर वहाँ से लोग माइग्रेट कर सकते हैं. 3.2 मिलियन चिल्ड्रन जो वो एब्सोल्यूट मल न्यूट्रिशन के उनको खुराक बिल्कुल मिल ही नहीं सकती. तो जब उनको खुराक नहीं मिलेगी तो वो उनकी ग्रोथ कैसे होगी? सो ये सिचुएशन चल रही है. और फिर इंटरनेशनल कम्युनिटी अफ़गानिस्तान की हुकूमत से जो कि बेसिकली अब तालिबान की हुकूमत है, उनसे कह क्या रहे, उनसे डिमांड क्या कर रहे हैं कि वो एक इंक्लूसिव गवर्नमेंट बनाएं जिसमें जितने भी वहाँ के स्टेक होल्डर्स हैं, जितने भी लोग हैं, जितने भी ट्राइब्स हैं, जितने भी यू कैन से सेक्ट्स, इसके लिए सही लफ्ज़ नहीं होगा, लेकिन जितने भी ग्रुप्स हैं, हाँ जितने भी ग्रुप्स हैं उनको गवर्नमेंट फॉर्मेशन में इंक्लूड करे, इंक्लूडिंग वुमेन. और फिर औरतों की तालीम के बारे में भी वो स्ट्रेस करते हैं. और फिर कुछ मोर ह्यूमन राइट्स कि जब तक वो होंगे तो फिर हम तालिबान की गवर्नमेंट को एक्सेप्ट कर सकते हैं, वैसे नहीं. अब इस समिट के
جو آؤٹ کمس تھے، جو ریزلٹس تھے وہ کیا تھے. اس میں جن چیزوں پہ اتفاق کیا گیا اس میں فائنینشیل اور بینکنگ چینلز کو ریوائیو کرنے کی بات کی گئی. دیکھیے کہ جتنا بھی پیسہ آتا ہے وہ فائنینشیل اور بینکنگ چینل سے آتا ہے. لیٹس سے کہ باہر سے کوئی بھی پیسہ بھیجتا ہے آپ کے ملک میں، تو جب بینکس ہی نہیں ہوں گے، جب بینکس کام بھی نہیں کر رہے ہوں گے، وہ آپریشن میں نہیں ہوں گے، صرف انسٹیٹیوشنز نہیں، لیٹس سے کہ افغانستان کے لوگوں کا کہ وہ لوگ جو باہر رہ رہے ہیں اور وہ اپنے خاندان والوں کو، اپنے گھر والوں کو پیسہ بھیج رہے ہیں، وہ بھی نہیں بھیج سکتے کیونکہ بینکنگ چینل بھی بالکل کولیپسڈ ہیں. اور پھر سعودی عربیہ نے $1 بلین ریالز جو ہیں ان کے وہ مدد دینے کا اعلان کیا. اور آج نہیں تو کل ڈاؤن دی روڈ نیئر فیوچر میں یہ جو سمٹ تھا یہ اس بات کی طرف لے کے جائے گا کہ دنیا طالبان رجیم کو ایکسیپٹ کر لے. اور پھر OIC کچھ پوائنٹس پہ اگری ہوئی ہے جس میں اسپیشل انوائے فار افغانستان کے لیے ایک خصوصی سفیر ہوگا ان OIC، اور فوڈ سیکیورٹی پروگرام کے بارے میں بات ہوئی کہ فوڈ سیکیورٹی پہ سب سے زیادہ فوکس ہوگا. اور پھر سیٹنگ اپ ہیومینیٹیرین فنڈ، کہ ہیومینیٹیرین فنڈ بنائیں گے جو کہ افغانستان کے لوگوں کو ہوگا، جو ان کے لیے ان کی مدد کرے گا. اور پھر ایک بینک اکاؤنٹ جو کہ اسلامک ڈیولپمنٹ بینک نے بنانے کا اعلان کیا ہے، اور اس میں ساری دنیا کے ممالک اور مسلم ممالک اس میں پیسے ڈالیں گے اور پھر یہ پیسہ افغانستان میں جائے گا، افغانستان کے لوگوں کے لیے. OIC اور UN نے اس بات پہ اتفاق کیا ہے کہ ہم افغانستان میں مل کے کام کریں گے. اور پھر کچھ انٹرنیشنل ایئر ایجنسیز ہیں، انہوں نے بھی اس چیز کا اشارہ دیا ہے کہ ہم اپنی جو پریزنس ہے اس کو دوبارہ افغانستان میں اس کو دوبارہ شو کریں گے. اچھا، اب یہ افغانستان کے بعد اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو کچھ ملک ایسے تھے کہ جو پاکستان کو ڈپلومیٹکلی آئسولیٹ کرنا چاہ رہے تھے. ان کو اس چیز کا علم تھا کہ پاکستان چونکہ فائنینشلی اسٹرگل کر رہا ہے، تو اگر ہم اس کو ڈپلومیٹکلی آئسولیٹ کر دیں گے، تنہا کر دیں گے، تو یہ سروائیو نہیں کر پائے گا. لیکن یہ ایک بہت ہی اسمارٹ اور ایک بہت ہی اچھا موو تھا پاکستان کا، جس سے نہ صرف افغانستان کا ایشو ہائی لائٹ ہوا بلکہ پاکستان کی جو سافٹ امیج ہے، پاکستان کی جو ڈپلومیٹک مووز ہیں، ڈپلومیٹک اسٹرینتھ ہے، اس کو اس سمٹ سے پاکستان ڈپلومیٹکلی اور بھی اسٹرانگ ہوا ہے. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو سمٹ ہے یہ پاکستان کی ایک ڈپلومیٹک اچیومنٹ ہے. اور اگر پاکستان اس فائنینشیل کرائسس سے نکل جاتا ہے تو پاکستان ریجن کو بھی ایک اچھے طریقے سے ڈیل کر سکے گا، مسلم کنٹریز کو بھی اچھے طریقے سے ڈیل کر سکے گا، اور انٹرنیشنل ارینا میں بھی اس کی ویلیو بڑھ سکتی ہے. مگر اس کے لیے کنڈیشن کیا ہے کہ ہم کو اپنے آپ کو ایک تو ڈپلومیٹکلی وائبرنٹ رکھنا ہے، کیونکہ 5th جنریشن وار ہے، وار آف پرسیپشن ہے. ہم کو اپنی پرسیپشن کو بہت ہی پازیٹیو، سافٹ، پروگریسو رکھنا ہے تاکہ ہمارا جو امیج ہے وہ دنیا کے سامنے ایک تو پروگریسو جائے. اور پاکستان ایک بہت ہی رسپانسبل اسٹیٹ ہے. اس رسپانسبل اسٹیٹ ہونے کے ناطے اس نے افغانستان کے بارے میں بھی بات کی، ہمیشہ ان چیزوں کے بارے میں بات کرتا ہے جو کہ ہیومن رائٹس کے خلاف ہوتی ہے. اور آنے والے وقتوں میں اگر پاکستان فائنینشلی اسٹرانگ ہو گیا اور ڈپلومیٹکلی بھی اسٹرانگ ہو گیا تو پاکستان کی گروتھ کے بہت زیادہ چانسز ہیں. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دی ویڈیو اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب our channel and also press the bell icon. Thank you very much.